अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। दोस्तों 4 दिसंबर की खबर दुरुस्त साबित हुई। शाहिद खाकान अब्बासी लंदन पहुंच गए हैं, लेकिन अफसोस का मुकाम यह है कि प्राइम मिनिस्टर इस्लामाबाद से कोयटा नहीं जा सके मुतासरीन की दादरसी के लिए। अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब का लंदन में क़याम और उनकी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात और वहाँ पर उनकी क्या मसरूफियात होंगी, इसका जिक्र मैं भी आपसे करूँगा। लेकिन अहम बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान 5 दिन गुजरने के बावजूद भी कोयटा नहीं गए। आज उन्होंने एक इजलास किया इस्लामाबाद में, जिसके अंदर उन्होंने ये अपने जो रफ़ाकार थे उनसे बातचीत भी की और उनसे ये राय तलब की कि मुझे कोयटा जाना चाहिए या नहीं। यानी कि 5 दिन के बाद प्राइम मिनिस्टर को ये एक इजलास करने का ख़याल आया, और वो भी इस नुक्ते पर कि मुझे वहाँ पे जाना चाहिए और वहाँ पर जाने के लिए जो मुतासरीन हैं, उनके जो नुमाइंदगान हैं, उनसे मुझे किस किस्म की यकीन दहानियाँ हासिल करनी चाहिए। अब प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं जा रही है इस वक्त में, जिसे कहा जाता है ना, दैट्स $1 मिलियन क्वेश्चन। अब इसकी या 2 वजूहात ही हो सकती हैं। एक वजह तो ये है कि शायद जिस तरह यहाँ पे हमारी रसूमात होती हैं ना, कि किसी बंदे को कह देते हैं कि यार तुझ पर फ़लाँ का साया हो गया या कुछ ऐसे असरात आ गए हैं, तो तूने किसी मर्ग वाली जगह पे या ऐसी वाली जगह पे नहीं जाना जहाँ पे कोई फौतगी हुई हो या पैदाइश हुई हो, और वहाँ पे जाकर खाना नहीं खाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। तो शायद उनके जो कोई पीर फ़कीर है, उन्होंने उनको मना किया है कि तूने भी भाई ख़बरदार, तूने कोयटा नहीं जाना, और ख़ास तौर पे वहाँ पे नहीं जाना क्योंकि वहाँ पे मैयतें मौजूद हैं। शायद तो ये कोई एक वजह हो सकती है। लेकिन दूसरी वजह जो थोड़ी सी समझ में आती भी है, वो ये है कि मुमकिन तौर पर उनको ये बताया गया होगा कि आप अगर वहाँ पर जाएँगे तो मुतासरीन आपसे कुछ मुतालबात करेंगे। डेफिनेटली जिनके अमवात हुई हैं उनके कुछ ना कुछ तो मुतालबात होंगे, लेकिन वो मुतालबात प्राइम मिनिस्टर पूरे कर सकते हैं मासिवाय एक मुतालबे के। वो मुतालबा क्या है? वो मुतालबा ये हो सकता है कि मुतासरीन वही मुतालबा करें जिस वक्त राजा परवेज़ अशरफ मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे और वो गए थे कोयटा, तो वहाँ पर मुतासरीन ने मुतालबा किया था कि आप कोयटा के अंदर यानी कि बलूचिस्तान के अंदर गवर्नर राज नाफज कर दें। राजा परवेज़ अशरफ 3 दिन वहाँ पर रहे थे और आखिरकार उन्हें अपनी सूबाई असम्बली, जो असलम रईसानी साहब के उस वक़्त चीफ़ मिनिस्टर थे, वो डिग्री वाले, आपको याद होगा, तो उनकी हुकूमत को उन्होंने मुअत्तल किया था और वहाँ पर गवर्नर राज लगाया था और अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए फ़ौज तलब की थी। अब इमरान खान साहब का मामला ये है कि वो ये नहीं चाहते कि इस वक्त उनके सामने ये वाला मुतालबा रखा जाए। वजह यह है कि एक तो सेनेट के इलेक्शन आने वाले हैं, आपको पता है, और अगर असम्बली मुअत्तल हो जाती है तो ये तो आईनी माहिरीन आपको बता सकेंगे ज़्यादा बेहतर तौर पे कि असम्बली अगर मुअत्तल हो तो क्या वो इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट रहता है या नहीं रहता। लेकिन अगर वो नहीं भी रहता तो फिर उस सूरत में सेनेट इलेक्शन के अंदर उसका मुतासर होने का ख़तरा हो सकता है। और दूसरी वजह उसके अंदर ये भी है सामने जो आ रही है कि प्राइम मिनिस्टर की जो हुकूमत है वो आपको पता है कि बड़ी मुख्तसर सी उनकी अक्सरियत है, और उसके अंदर 5 वोट बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो इस वक्त बलूचिस्तान में हुकूमत है उसके भी शामिल हैं। और अगर इस किस्म का अमल बलूचिस्तान में होता है तो इसके असरात मुमकिन तौर पर इस्लामाबाद में भी सामने आ सकते हैं। इस वक्त चूँकि PDM और पीपल्स पार्टी बिलखुसूस ये चाह रही है कि इन हाउस चेंज की राह हमवार की जाए, तो प्राइम मिनिस्टर ये सोच रहे हैं कि मुझे ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए जिसकी वजह से अपोजिशन की, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी की बलूचिस्तान के अंदर पेनिट्रेशन हो जाए और वो अपने रवाबत को इस्तेमाल करते हुए बलूचिस्तान अवामी पार्टी को मेरे ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सकें। ये इसका एक सियासी तौर पे है। लेकिन इसके बावजूद जो भी वजह है, प्राइम मिनिस्टर को वहाँ पर जाना तो चाहिए। वहाँ पर जाके उन लोगों, वो लोग इस वक्त -8 डिग्री टेम्परेचर के अंदर रात गुजार रहे हैं, खुले आसमान के नीचे बैठ के, और बच्चे, छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं। मैंने देखा अभी टीवी के ऊपर क्लिप्स चल रहे थे उसी जगह पे जब मरियम और बिलावल वहाँ पे गए थे, तो वहाँ पे बच्चे मैंने देखा सर्दी से कांप रहे थे। मैंने उस वक्त अपना टेम्परेचर चेक किया कोयटा का, तो उस वक्त 1 डिग्री टेम्परेचर था। आप अंदाज़ा करें कि अब जैसे जैसे शाम बढ़ेगी, ढलेगी, तो सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। लेकिन मुझे लगता है जैसे ये वाक़तन इनकी बेहिस हुकूमत इस वक्त ना हम पर नाज़िल है, उसको कोई एहसास नहीं है लोगों की गमी का, खुशी का, मुसीबत का, परेशानी का,
کہ یار چلا جاؤں میں وہاں پہ جا کے, چلو ٹال دیں, کوئی کاسمیٹک سا کوئی اعلان کر دیں, کم از کم وہ جو میتیں ان کی تدفین تو ہو سکے. لیکن نہیں, خیر اب یہ پرائم منسٹر جانے ان کا کام. لیکن اصل بات یہ ہے کہ آج جو وہاں پر بلاول اور مریم بھی وہاں پہ گئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ ان کی اشکشوئی کی. مریم نے بالخصوص وہاں پر جا کے جو شہداء کے ورثاء ہیں خواتین, ان سے جا کے وہ فردن ملی, ان سے انہوں نے تعزیت کی, ان سے انہوں نے اپیل کی کہ آپ اپنی میتوں کی تدفین کر دیں. وہ پتہ نہیں مصروف ہیں ارطغرل ڈرامے کے جو ٹیم آئی بھی ہے اس وقت پاکستان, ان کے ساتھ ملاقاتوں میں. تو آج ان کی ملاقات ہوئی ہے ویسے وہاں پہ نا اسلام آباد میں, اور یہ ان کا جو ملاقات کا جو کلپ ہے یہ منسٹری فار انفارمیشن نے بھی جاری کیا ہے, اور ٹویٹر پر اور فیس بک پر ویسے بھی وائرل ہے. تو اندازہ کریں کہ وہ ارطغرل ڈرامے کے جو کاسٹ ہے اس سے تو وہ مل سکتے ہیں, اس کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں, گپیں لگا سکتے ہیں, پوری ٹیم کے ساتھ ہیلو ہائی ہو سکتی ہے, لیکن کوئٹہ نہیں جا سکتے. خیر مریم وہاں پہ پہنچیں اور بلاول بھی وہاں پہ پہنچے. مریم نے یہ کہا اپنی تقریر کے اندر کہ وہ بندہ جو وہاں پہ اس وقت بیٹھا ہوا ہے اسلام آباد میں, وہ یہاں پر تو آپ کے پاس نہیں آ پا رہا, اور اگر وہ نہیں آتا تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. تو اس کے بعد پھر عوام کو یہ چاہیے کہ ان صاحب کو وہاں پر اسلام آباد میں بھی نہ بیٹھنے دیں. بلاول نے اپنے دکھ کا ان سے لوگوں سے اس کا غم کا اظہار کیا, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا, اور یہ کہا ان کو کہ ریاست کا بنیادی فرض ہے کہ وہ لوگوں کے جان و مال کا تحفظ کرے. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں کہ واقعتاً یہ ریاست کا فرض ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو جان و مال کے لیے اس کا تحفظ کرے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ریاست اپنی اس بنیادی فریضے کو پورا کرنے میں ناکام ہو جائے تو کیا کیا جائے. یہ تو نہیں کہہ سکتا صبر کیا جائے, لیکن کم از کم ریاست کو اس کا احساس ضرور دلانا چاہیے, حکومت کو اس کا احساس ضرور دلانا چاہیے کہ آپ کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا چاہیے. صرف ارطغرل ڈرامے کی جو ٹیم ہے آئی ہوئی فنکاروں کا, ان کے ساتھ ملنا ضروری نہیں ہے, ان کے ساتھ وقت گزارنا ضروری نہیں ہے. اپنے شہریوں سے ان کے غم میں شریک ہونا بھی بہت امپورٹنٹ بات ہے. پتہ نہیں کیا معاملہ ہے کہ جو لوگ کٹ جاتے ہیں لوگوں کے ساتھ نا, جو حکومت میں جانے کے بعد, تو ایسے ہی کوئی بے حسی طاری ہو جاتی ہے عجیب و غریب. اللہ تعالیٰ حکومت کے حال پر رحم کریں. اب آتے ہیں آج کے جو میں نے ابھی آپ کو آغاز میں بتایا کہ 4 دسمبر کو میں نے خبر دی تھی کہ شاہد خاقان عباسی صاحب لندن جا رہے ہیں. اگرچہ وہ کچھ تاخیر سے گئے لندن, لیکن پہلے وہ امریکہ گئے. امریکہ میں ان کی ہمشیرہ بیمار تھیں تو وہ ان کی عیادت کے بعد لندن پہنچ گئے ہیں. لندن کے اندر ان کی نواز شریف صاحب سے امپورٹنٹ ملاقات ہوگی. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ بڑے اہم شخصیت کی کہنے پر ان کا نام ECL سے نکالا گیا. فیڈرل کیبنٹ نے اس کی اسپیشل منظوری دی اور پھر وہ گئے ہیں امریکہ سے وہ آ گئے ہیں لندن. یہاں پر وہ نواز شریف سے ملیں گے اور نواز شریف کو کے ساتھ ڈیفینیٹلی سیاسی امور پہ بات ہوگی. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا 4 دسمبر کو کہ اہم پیغامات بھی ان تک پہنچائے جائیں گے, یقینی طور پر پیغامات پہنچائے جائیں گے. اور PDM کے لیے اب جو خصوصی ہدایت ہیں وہ بھی ان کو ملیں گی. ابھی تک اس لمحے تک جب میں آپ سے بات مخاطب ہوں بھی ان کی ملاقات نہیں ہوئی, لیکن ممکنہ طور پر آج رات ان کی کسی وقت ان سے ملاقات ہو جائے گی اور اگلے 2 دن وہ لندن میں ہی قیام کریں گے. تو ان کی ملاقات کے بعد اس کی جو تفصیل جیسے علم میں آتی ہے تو وہ میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب پاکستان کی سیاست کے اندر 2 فیکٹرز آ چکے ہیں بہت امپورٹنٹ. ایک تو بے حسی کا فیکٹر ہے, جو میں نے ابھی آپ کو عمران خان صاحب کے حوالے سے بتایا کہ دکھ مجھے اس بات کا ہے کہ آپ ارطغرل کی ٹیم سے مل سکتے ہیں لیکن نہیں جا سکتے, تو وہ ادھر نہیں جا سکتے. ان کے ساتھ آپ یہ جو مشترکہ ڈرامے بنانے کے اوپر تجاویز پر غور کر سکتے ہیں, اپنے شہریوں کے آنسو نہیں پہنچ سکتے. یہ ہے بنیادی طور پر نا تکلیف کی بات, جس کا مجھے بار بار اس کا مجھے بھئی آپ خیر کیا کہا جا سکتا ہے ان کے اوپر نا. پرائم منسٹر تو پرائم منسٹر ہیں, ان کی اپنی مرضی ہے, کیا کہا جا سکتا ہے. لیکن دوسرا فیکٹر آ چکا ہے اب PDM کا, اور PDM کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اپنی جو ماس موومنٹ ہے اس کو تیز کرے اور لوگوں کو اپنے ساتھ انٹیکٹ کرے. اور بھی جو یہ رابطے ہو رہے ہیں, اس کی جو کیا شکل بننے والی ہے رابطوں کی, جس طرح آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو بتایا تھا اسٹیبلشمنٹ کے رابطے, اس کے حوالے سے ایک اہم خبر ہے, وہ میں آپ کو انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا.
اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا شکریہ، اللہ حافظ۔